हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब। आज हम आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग कहानी सुनाने जा रहे हैं। ये कहानी है शहजादी अलीना की, एक ख्वाबों की सल्तनत। कहानी स्टार्ट होती है यहाँ से कि रात की हवा में चांदनी के जर्रे बिखरे हुए थे और हर तरफ महल के बुर्जों पर रोशनियों का जाल फैला हुआ था। रियासत एलोरिया अपनी खूबसूरती और सुकून के लिए मशहूर थी। इस महल में एक ही बेटी थी, शहजादी एलिना। एलिना के चेहरे पर हमेशा एक मुस्कुराहट होती, मगर उसकी आंखों में अक्सर एक अनजान उदासी छिपी रहती थी। बचपन में से ही उसने अपनी वालदा मलका सीरिया से जादू की कहानियां सुन रखी थीं। एक जादुई दुनिया नूरिस्तान के बारे में, जो सिर्फ इन लोगों को नजर आती है जिनके दिल पाक और इरादे सच्चे हों। एक रात जब आसमान पर सितारे किसी राज की तरह चमक रहे थे, एलिना अपने कमरे की बालकनी पर खड़ी थी। अचानक हवा में एक हल्की सी सरगोशी सुनाई दी। एलिना, अगर तुम अपने दिल की आवाज़ सुनोगी तो दरवाज़ा खुल जाएगा। एलिना चौंक गई। कौन कौन बोल रहा है? उसने घबरा कर इर्द गिर्द देखा, मगर वहाँ कोई न था, सिर्फ चांद की मध्यम रोशनी और ठंडी हवा। उस रात एलिना सो न सकी। सुबह जब महल के बाग में गई तो उसने फूलों के बीच एक चमकता हुआ नीला पत्थर देखा। उसके छूने से एक नरम सी रोशनी फूटी और फिजा में एक दरवाज़ा सा नमूदार हुआ, जैसे आसमान खुद फट गया हो। एलिना ने हैरत से कहा, क्या ये वही दरवाज़ा है नूरिस्तान का? दिल में खौफ भी था, मगर तजस्सुस इससे भी ज़्यादा। उसने एक लम्हा सोचा, फिर आगे कदम बढ़ाया। दरवाज़ा खुला और एक जादुई रोशनी ने इसे अपनी आगोश में ले लिया। और जब एलिना ने आंखें खोली तो उसने खुद को एक ऐसी वादी में पाया जहाँ हवा में खुशबू तैर रही थी, दरख्त सुनहरी पत्ते उगा रहे थे और झील का पानी नीला नहीं बल्कि चांदी की तरह चमक रहा था। वो सोचती है कि मैं इस वक्त कहाँ हूँ। उसने सरगोशी की और अचानक एक नन्ही सी आवाज़ आई, वेलकम शहजादी एलिना, हम तुम्हारा इंतज़ार कर रहे थे। एलिना ने नीचे देखा, वहाँ एक छोटी सी परी खड़ी थी जिसके पर कौसे कज़ा के रंगों की तरह चमक रहे थे। मैं लीरा हूँ, नूरिस्तान की मुहाफ़िज़। तुम्हारा आना हमारे लिए उम्मीद की किरण है। एलिना हैरान, मेरी? लेकिन मैं तो एक आम सी शहजादी हूँ, कोई जादूगरा नहीं। लीरा ने मुस्कुरा कर कहा, तुम में वो ताकत है जिससे रोशनी और अंधेरा जुदा होते हैं। तुम्हारा खून मलका सीरिया की नस्ल से है, वही सीरिया जिन्होंने कभी नूरिस्तान को तारीकी से बचाया था, और हम सबको भी। और तुम उन्हीं की बेटी हो। एलिना की आंखों में आंसू आ गए। मेरी माँ? मगर उन्होंने कभी ये सब कुछ नहीं बताया। लीरा ने आह भरी, क्योंकि वक्त अभी नहीं आया था, मगर अब तारीकी लौट आई है। डार्क किंग मॉर्गन ने अपनी फौज के साथ रोशनियों पर कब्जा कर लिया है। अगर तुमने इसे ना रुका तो तुम्हारी रियासत एलोरिया भी अंधेरे में डूब जाएगी। एलिना के दिल में खौफ की जगह एक अज़्म ने ले ली। मुझे क्या करना होगा? लीरा ने उसे एक चमकता हुआ क्रिस्टल स्टाफ दिया। ये दिल की रोशनी है, सिर्फ तुम ही इसे जगा सकती हो। मगर याद रखो, जादू तब ही काम करेगा जब तुम्हारे दिल में किसी भी किस्म का कोई शक नहीं होगा और तुम इस इरादे को मुकम्मल करने के लिए तैयार हो जाओगी। यहाँ हम देखते हैं एलिना ने नूरिस्तान की सरजमीन पर सफ़र शुरू किया। हर कदम पर नए जादू देखने को मिले, बोलते दरख्त, नगमे गाते दरिया और उड़ती रोशनियों के परिंदे। मगर जितना आगे वो गई, फिजा उतनी ही सर्द और सख्त होती गई। एक रात जब वो एक पहाड़ी गार में ठहरी हुई थी, बाहर एक जोरदार धमाका हुआ। जमीन हिल गई, गार के दाने पर एक स्याह नमूदार हुआ। उसकी आंखें सुर्ख शोलों की तरह जल रही थी और वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सीला नज़र आ रहा था। तो यही है वो रोशनी की वारिस? ये लॉर्ड मॉर्गन था। एलिना ने दिल थाम कर स्टाफ उठाया। मैं अंधेरे को नहीं जीतने दूंगी। मॉर्गन ने कहका लगाया, तुम अभी नहीं जानती कि तुम्हारी माँ ने क्या कुर्बानी दी थी। तुम्हारी ताकत मेरा तोहफा है। एलिना बिल्कुल ही ज़्यादा शांत हो गई। क्या मतलब? मैं वही हूँ जिसने तुम्हारी माँ को जादू दिया और अब तुम्हें लेने आया हूँ। एलिना के कदम लड़खड़ा गए
مگر دل نے کہا نہیں، میں روشنی کی بیٹی ہوں، اندھیرے کی نہیں۔ اس نے ٹاف زمین میں گاڑا، ایک چمکتی ہوئی روشنی پھیلی اور غار لرز اٹھا۔ غار کی دیواریں کانپ رہی تھی، الینا کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ روشنی کے اسٹاف سے نکلتی کرنیں فضا میں پھیل گئیں، مگر مورگن کی تاریکی انہیں نگلنے لگی۔ مورگن بولا، تمہاری ماں نے یہی غلطی کی تھی الینا، اس نے محبت کو طاقت سمجھا اور میں نے خوف کو۔ الینا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ محبت کمزور نہیں بناتی، یہ انسان کو مکمل بناتی ہے۔ ایک لمحے کے لیے ہوا رک گئی۔ لیرا پری نے فضا میں پرواز کی، اس کے پر جل رہے تھے۔ الینا، دل سے یقین کرو، جادو تمہارے اندر ہے، اس کرسٹل سٹاف میں نہیں۔ الینا نے اپنی آنکھیں بند کی۔ بچپن کی سب یادیں، ماں کی آواز، باپ کی مسکراہٹ اور محل کے باغ اور وہ لمحہ جب اس نے نورستان میں قدم رکھا تھا، سب ایک روشنی میں بدل گئے۔ اچانک اس کے ارد گرد ایک سنہری ہالہ پھیل گیا، زمین سے پھول اگنے لگے، درختوں نے گیت گائے اور آسمان سے روشنی برسنے لگی۔ یہ ہے دل کی روشنی، لیرا چیخی۔ مورگن نے غضبناک ہو کر اپنی چھڑی آسمان کی طرف اٹھائی۔ تم مجھے نہیں دکھا سکتی، میں تمہیں اپنی شکست دکھاتا ہوں۔ الینا نے آنکھیں کھولی، میں نہیں، روشنی دے گی۔ اور اگلے لمحے ایک چمکدار کرن اس کے کرسٹل ساف سے نکلی، سیدھی مورگن کے سینے میں جا لگی۔ فضا میں ایک دھماکے کی آواز گونجی، تاریخی چیخ، پھر دھواں بن کر غائب ہو گئی اور نورستان کی زمین لرز اٹھی اور پھر ساخت ہو گئی۔ سورج طلوع ہوا، ہزاروں سال بعد پہلی بار روشنی نے ہر کونے کو چھو لیا۔ پریوں نے ناچنا شروع کیا، درختوں نے سرگوشی کی، شہزادی الینا زندہ باد۔ جب سب کچھ پرسکون ہوا، لیرا نے الینا کے قریب آ کر کہا، اب وقت ہے تم اپنے گھر لوٹ جاؤ، ایلوریا تمہارا انتظار کر رہی ہے۔ الینا نے مسکرا کر کہا، لیرا، میں تمہیں نہیں بھولوں گی، نہ ہی ہم تمہیں، روشنی کی بیٹی۔ وہ نیلا دروازہ دوبارہ نمودار ہوا۔ الینا نے ایک آخری نظر نورستان پہ ڈالی، جہاں پھول نغمے گا رہے تھے اور آسمان میں رنگ بکھرے ہوئے تھے۔ دروازے کے پاس جاتے ہی وہ واپس اپنے محل میں تھی۔ صبح کی کرنیں اس کے کمرے میں پھیل چکی تھیں۔ ملکہ سیریا کی یاد میں رکھی تصویر پر اس نے نرمی سے ہاتھ رکھا اور آہستہ سے کہا، امی، میں نے نورستان بچا لیا، جیسے آپ نے کبھی وعدہ کیا تھا۔ اچانک تصویر سے روشنی کی ایک نرم کرن نکلی، جیسے جواب دے رہی ہو، میری بیٹی، تم نے میری دعائیں پوری کی۔ الینا نے کھڑکی سے باہر دیکھا۔ ایلوریا کے اوپر آسمان پہلے سے زیادہ روشن تھا۔ چند مہینے بعد ریاست کے سب لوگ محل کے میدان میں جمع تھے۔ آج کا دن روشنی کا دن قرار دیا گیا تھا۔ الینا تخت پر بیٹھی تھی، مگر اس کے چہرے پر غرور نہیں بلکہ سکون تھا۔ اس نے اعلان کیا، میں نے سیکھا ہے کہ جادو کسی چھڑی میں نہیں ہوتا بلکہ نیت، محبت اور سچائی میں ہوتا ہے۔ نورستان اب ہمارے دلوں میں زندہ ہے۔ لوگوں نے تالیاں بجائیں اور آسمان پر کوس قزح نمودار ہوئی۔ اچانک ہوا میں لیرا کی آواز گونجی، ہم ہمیشہ تمہارے ساتھ رہیں گے شہزادی الینا۔ الینا نے مسکرا کر آسمان کی طرف دیکھا، اور میں ہمیشہ روشنی پر یقین رکھوں گی۔ پس منظر میں ایک نغمہ گونج رہا تھا، جہاں اندھیرا ہو وہاں روشنی بنو۔ اور یوں ختم ہوئی جادوئی ریاست کی شہزادی الینا کی کہانی، ایک ایسی شہزادی جس نے نہ صرف تاریکی کو ہرایا بلکہ اپنے اندر کی روشنی کو بھی پہچانا۔